लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किताब निसाबुस्सर्फ़ के सबक नंबर 2 में खुशामदीद। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 2 में कलिमा और इसके मुख्तलिफ तक़सीमात। जैसा कि पिछले क्लास में हमारी ये बात डिस्कशन हो चुकी है कि इल्म सर्फ़ की ज़ुबान में लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। सही है? तो इसलिए कलिमा यानी लफ्ज़ की मुख्तलिफ किस्में, मुख्तलिफ तक़सीमात, और ये जो इसकी किस्में हैं उन किस्मों की भी किस्में हैं। तो अभी हम पहले नशिस्त में किस्मों की किस्में पढ़ेंगे। यानी कलिमा पहले तो देख लेते हैं किसको कहते हैं। हर बामानी लफ्ज़ को कलिमा कहा जाता है, जैसे रजुलुन, तिफलुन वगैरह। हर वो लफ्ज़ जिसका कोई माना हो उसको कलिमा कहते हैं। कलिमा की किस्में जो है, एक किस्म की किस्म है सह अक़साम, 3 किस्मों वाली किस्म। कौन सी? कलिमा की 3 किस्में हैं, इस्म, फ़िअल और हर्फ। इन तीनों को कलिमा की सह अक़साम कहते हैं। कलिमा की 6 अक़साम: सुलासी मुजर्रद, सुलासी मज़ीद फ़ी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मज़ीद फ़ी, खुमासी मुजर्रद और खुमासी मज़ीद फ़ी को कलिमा की 6 अक़साम कहा जाता है। और कलिमा की 7 अक़साम यानी 7 अक़साम: सहीह, महमूज़, मज़ाअफ़, मिसाल, अजवफ़, नाक़िस और लफ़ीफ़ को कलिमा की 7 अक़साम से मौसूम किया जाता है। अब देखते हैं 6 अक़साम का बयान। इससे मुराद कलिमा की वो 3 किस्में हैं अपने माना पर मुस्तक़िलन दलालत करने या न करने के एतबार से बनती है। मसलन कि अगर कोई कलिमा है, कोई लफ्ज़ है, क्या वो अपने माना पर मुस्तक़िल दलालत करता है या नहीं करता, और किस किस्म की दलालत करता है, उसके एतबार से 3 किस्में बनाई गई हैं। ये है इस्म, फ़िअल और हर्फ। तो इस्म वो कलिमा जो दूसरे कलिमा से मिले बगैर, ऐसा कलिमा जो दूसरे कलिमा से मिले बगैर अपने माना पर दलालत करे और उसका माना किसी ज़माने, मसलन माजी, हाल या मुस्तक़बिल से मिला हुआ ना हो। यानी मुस्तक़िलन अपने माना पर दलालत भी करता हो और माजी, हाल, मुस्तक़बिल वगैरह जैसे ज़माना से भी वो मिला हुआ ना हो, उसको इस्म कहते हैं। जैसे ज़ैदुन, ज़ैद। अब ज़ैद का माजी से तो कोई ताल्लुक नहीं है, हाल मुस्तक़बिल से कोई ताल्लुक नहीं। दारिबुन, मंसूरुन वगैरह। तो ये सब इस्म है। फ़िअल वो कलिमा जो दूसरे कलिमा से मिले बगैर अपने माना पर दलालत करे, यानी इसको दूसरे कलिमा की जरूरत नहीं है, इस्म को भी दूसरे कलिमा की जरूरत नहीं है, फ़िअल को भी दूसरे कलिमा की जरूरत नहीं है, लेकिन इस्म ज़माना पे से बगैर है, ज़माने के बगैर है, उसका ज़माने से ताल्लुक नहीं है, किसी ज़माने से जुड़ा हुआ नहीं है, और अगर वो ज़माने से जुड़ा हुआ हो तो फिर उसे फ़िअल कहते हैं। वो कलिमा जो दूसरे कलिमा से मिले बगैर अपने माना पर दलालत करे और उसका माना किसी ज़माने यानी माजी, हाल या मुस्तक़बिल से मिला हुआ हो। जैसे नसरा, मदद की उस एक मर्द ने, माजी में, यहाँ माजी का जिक्र मौजूद है और नसरा जो है वो फ़िल माजी का सीगा है, गायब, मुज़क्कर, वाहिद, मुतलक, मुस्बत, मारूफ का सीगा है। और तीसरी किस्म है हर्फ। वो कलिमा जो दूसरे कलिमा यानी इस्म या फ़िल से मिले बगैर अपने माना पर दलालत न करे। इस्म और फ़िल दूसरे कलिमा से मिले बगैर अपने माना पर दलालत करते हैं। दोनों में फ़र्क यह है कि इस्म ज़माने से जुड़ा हुआ नहीं होता, फ़िल ज़माने से जुड़ा हुआ होता है, लेकिन
حرف وہ کلمہ ہے جو دوسرے کلمہ سے ملے بغیر اپنے معنی پر دلالت نہیں کرتا. مثلا من، الا، من کا مطلب ہے سے، الا کا مطلب ہے تک. اب من سے جو ہے اس کے آگے پیچھے کچھ لگانا پڑے گا. کہاں سے، کس سے، کہاں تک، کس تک، وغیرہ وغیرہ، کچھ نہ کچھ اس کے ساتھ اور جوڑنا پڑے گا، تبھی اس کا صحیح معنی سمجھ میں آ سکے گا. امید ہے آپ کو آج کی نشست اچھی لگی ہوگی اور یقیناً آپ کے لیے فائدہ مند اور نافع رہی ہوگی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آج کی نشست آپ کے لیے فائدہ مند اور نافع ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیجیے اور اس ویڈیو کو اپنے حلقہ احباب میں ضرور شیئر کیجیے تاکہ جو لوگ علم دین سیکھنا چاہتے ہیں مستند ذرائع سے، وہ لوگ بآسانی اس چینل پر آ کر علم دین سیکھ سکیں. یہ تو ہوگی اسم کی وہ پہلے والی 3 قسمیں. اب مشتق ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے بھی اسم کی 3 ہی قسمیں ہیں. پہلی 3 قسمیں تھیں اسم کی اس کے معنی پر دلالت کے لحاظ سے، اور اب والی 3 قسمیں ہیں اس کے مشتق ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے. اب مشتق کیا ہے؟ مشتق ہے کسی ایک لفظ یعنی کلمہ سے کوئی دوسرا لفظ یعنی کلمہ بنانا. کیونکہ ہم علم الصرف پڑھ رہے ہیں اور صرف کا معنی ہے پھیرنا، گویا اس کو پھیر پھاڑ کے ایک نیا لفظ بنا دینا. اب یہ جو نیا لفظ بنا ہے اس بنانے اور بننے کی جو ترکیب ہے مشتق ہونا کہلایا. مشتق ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے بھی اسم کی 3 قسمیں ہیں. مثلا مصدر، مشتق اور جامد. تو مصدر کیا ہے؟ وہ اسم جس سے دوسرے کلمات مشتق ہوں. ایسا اسم جس سے دوسرے کلمات بنتے ہیں، مشتق ہوتے ہیں اور وہ خود کسی سے مشتق نہ ہو. اور وہ خود کسی سے مشتق نہ ہو. 3 اس کے اندر اس نے شرطیں بتائی ہیں تب وہ مصدر ہے. کیا کیا؟ پہلی تو یہ کہ وہ ایسا اسم ہو جس سے دوسرے کلمات مشتق ہوتے ہوں. ایسا لفظ ہو، ایسا کلمہ ہو جس سے دوسرے کلمے بنتے ہوں، دوسرے الفاظ بنتے ہوں، دوسرے کلمات بنتے ہوں، مشتق ہوتے ہوں، لیکن وہ خود کسی سے مشتق نہ ہو. یہ دوسری شک آ گئی. اور تیسری شک اس کے اردو ترجمہ میں، اگر ہم اس کو اردو ترجمہ کریں تو ترجمہ کے آخر میں نون الف نا آئے. نون الف نا آتا ہے کیسے؟ جیسے نصر، یعنی مدد کرنا. کیا؟ مدد کرنا. اینڈ پہ کیا آیا؟ نون الف نا. مدد کرنا، مدد کرنا. تو یہ جو اینڈ پہ نون الف نا آیا یہ اس کی علامت ہے. یعنی یہ تینوں چیزیں اس میں اگر پائی جائے تو وہ مصدر ہے. اور مشتق کیا ہے؟ وہ اسم جو مصدر سے، جس کی ابھی بات ہو چکی ہے، مصدر سے بنایا جائے. جیسے ناصر، مدد کرنے والا. یہ کیسے بنا؟ ینصر، یہ ینصر سے بنایا گیا ہے. اور ینصر کس سے بنا؟ نصر، نصر سے. یعنی ناصر بنا ینصر سے اور ینصر بنا نصر سے. تو گویا ینصر بھی مشتق ہے، ناصر بھی مشتق ہے، اور مصدر کیا ہے؟ نصر. اب تیسرا قسم ہے جامد. وہ اسم جو نہ خود کسی سے بنا اور نہ ہی دیگر کلمات اس سے بنتے ہوں. یعنی ایسا اسم جو خود بھی کسی سے نہیں بنا اور اس سے دوسرے کلمات بھی نہیں بنتے. جیسے زید، بکر وغیرہ. تو یہ جو کلمات ہیں یہ جامد کلمات کہلاتے ہیں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ